वो उधर जाते नहीं है। अच्छा, शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ लाइन पे, हम उनसे भी बात करेंगे। शाह साहब, इस वक्त मसला ये है कि मुल्क भर में सैलाब है और दो सूबों में तो आपकी भी हुकूमत है ना, खैबर पख्तूनख्वा में, पंजाब में भी। लेकिन अगर हम देखें तो इस वक्त प्रायोरिटीज और हमारी जो सियासी तरजीहात हैं वो बज़ाहिर ये लगता है कि भाई इस्लामाबाद के अंदर जो भी जिसने हुकूमत है हटानी है, बनानी है, गिरानी है, उसके ऊपर हम सारे आपस में इस वक्त बिजी हैं। देखिए वजान, आपने सही कहा कि ये एक आफत है जो जिसमें आम शहरी जो है वो मुतासर हो रहा है। सैलाब की सूरत हाल है, खास तौर पे देरा गाजी खान, राजनपुर में, रोजकोइयों में सैलाब आया है, पंजाब में, और इसी तरह बलोचिस्तान में तो बहुत तबाही मची है। खैबर पख्तूनख्वा के इलाके मुतासर हुए और सिंध तो सारा बर्बाद हो गया। सिंध के हालात तो इतने बुरे हैं, मेरी जिससे भी बात हो रही है वो लोग बेहद परेशान है। जहाँ तक खैबर पख्तूनख्वा का ताल्लुक है और पंजाब का ताल्लुक है, आज भी हमारी बनी गाला में मीटिंग थी इमरान खान साहब से, उसमें पंजाब के हमारे वज़ीर से मीटिंग हो रही थी और हमने प्रायोरिटीज में उनको प्रायोरिटाइज किया है कि उन इलाकों को आफत ज़दा करार दिया जाए और वहाँ रिलीफ काम को एक्सपेडाइट कराया जाए। लेकिन मुझे ये कहना है कि वफाकी हुकूमत ने एक टोन सेट करनी होती है। वफाकी हुकूमत को आज सैलाब की तबाहकारियों पर और जो इस वक्त 45% अफरात ज़र पहुंचा है और जो बिजली के बिलों ने लोगों को परेशान कर दिया है, पेट्रोल की कीमतों ने, जो प्राइस हाइक है उस पर तवज्जो दें। नहीं, ये FIR कटवा रहे हैं इमरान खान से, लव किस्म की, बेईमानी किस्म की FIR है। अपने अल्फाज और अपने बयानात को देखते नहीं है और इमरान खान पर इस वक्त फोकस है। आप टेलीविजन कोई चैनल खोल के देख लें, एक PTI का फलाना केस, इमरान खान के खिलाफ फलाना केस, आज हाईकोर्ट में, इस्लामाबाद हाईकोर्ट में रजिस्टर हो गया। ये ऑब्सेस हुए हैं। इस वक्त जो हुकूमत वक्त है वो ऑब्सेस हुई है। इमरान खान के खौफ ने पागल कर दिया। अभी कराची का इलेक्शन हुआ है, वहाँ सब 15 जमातें एक तरफ और PTI ने तनहा मुकाबला करके शिकस्त दे दी। पहले पंजाब में शिकस्त हुई, तो वो इतना ऑब्सेस्ड है इमरान खान से कि उनकी तवज्जो ही नहीं है गवर्नेंस पे। जी शाह साहब, देखिए पता नहीं आपकी नजर से गुजरा है कि नहीं, आज फवाद चौधरी साहब का एक ट्वीट। आपकी आवाज थोड़ी सी कम है, जरा वॉल्यूम बढ़ाइए, मुझे पूरी तरह सुनाई नहीं दे रहा। जी अच्छा शाह साहब, खाबर गुमन अर्ज कर रहा हूँ। मैं ये पूछना चाह रहा था, फवाद चौधरी साहब का आज एक ट्वीट हमने पढ़ा है, नजर से गुजरा है, वो कुछ शाकी नजर आते हैं अपनी खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की हुकूमत से कि हमारे ऊपर वफाक के अंदर। मैं माजरत चाहता हूँ, मुझे आपकी सवाल बिल्कुल सुनाई नहीं दे रहा। मैं ट्रैवल कर रहा हूं। चले शाह साहब, आपको अब आवाज बेहतर है, अगर हम ठीक कर सकें, ये वॉल्यूम एडजस्ट कर सकें। मेरी आवाज आ रही है क्लियर आपको? चले हम दोबारा उनसे मिला लेते हैं। ये जो फवाद साहब की ट्वीट का आपने हवाला दिया, ये भी हम इसको भी चला देंगे। लेकिन प्रायोरिटीज, कल रात को जब मैंने देखा जी, प्रॉपर एक पुलिस वाले जो हजरत हैं वो कैमरा टीम्स मुख्तलिफ चैनल की लेकर गए, पिस्तौल बरामद की, शुक्र है कोई मिसाइल नहीं बरामद हो गया, और 10 दिन के बाद पिस्तौल बरामद करने के बाद फिर कोई सैटेलाइट फोन। अच्छा, सैटेलाइट वाले फोन ने बड़ी दिलचस्प एक एंगल डाला है ना कि पता नहीं सैटेलाइट पे वो किससे बात कर रहे हैं, किस बड़े आजम के ऊपर। जी शाह साहब, आवाज आ रही है आपको? हेलो जी शाह साहब, आवाज आ रही है अब आपको? ये कदरे बेहतर है, मैं बहुत हल्की अच्छा, चले हम कोशिश करते हैं कि थोड़ा ऊंचा बोलने की। अच्छा सर, आज फवाद चौधरी साहब का एक ट्वीट आपकी नजर से गुजरा होगा, वो थोड़े से शाकी नजर आ रहे हैं अपनी KP और पंजाब हुकूमत से कि पंजाब वफाक के अंदर वफाकी हुकूमत वो कह रहे हैं कि बदमाशी कर रही है, कोट एंड कोट, और हमारी जो सूबाई हुकूमतें हैं वो बिल्कुल खामोश बैठी हैं और कारकुनान इस हवाले से नाखुश हैं। तो बनी गाला में इस हवाले से कोई डिस्कशन हुई कि किस तरह आपने काउंटर करना है जो वफाकी हुकूमत को? देखिए, मैं आज कर रहा था ना पहले आपसे कि आज भी इमरान खान साहब ने जो मीटिंग चेयर की है उसमें जो इश्यूज हैं सैलाब के और जो बारिशों ने तबाही मचाई है उस पर उन्होंने इंस्ट्रक्शन दी हैं। इस वक्त जो महंगाई का आलम था और है और जो अफरात ज़र की कैफियत है, क्योंकि उनके
جو ان کا جو موبائل فون ہے، ان کو پورے ملک سے میسیجز آتے ہیں، لوگ واٹس ایپ کرتے ہیں، تو وہ پوری طرح باخبر ہوتے ہیں. لوگ بہت پریشان ہیں. تو وہ کہہ رہے تھے، اپنے پنجاب کے اور کے پی کے وزراء موجود تھے، کہ بتائیے کیا چیزیں ہیں جو ہم کر سکتے ہیں پروونشل لیول پر جس سے لوگوں کو ریلیف ملے. لیکن جہاں تک مہنگائی کا تعلق ہے، اور خاص طور پر لوگ جو چلا رہے ہیں، وہ ہے بجلی کے جو بل اس مہینے جولائی کے مہینے میں آئے ہیں، اور لوگ چلا رہے ہیں کہ انٹرنیشنل پرائس جو ہے کروڈ آئل کی وہ گر گئی ہے، اور حکومت پاکستان نے 6 روپے لیٹر پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا ہے. 51 پیسے اگر ڈیزل کے کم کیے ہیں وہ تو مذہب ہے. 244 روپیہ فی لیٹر کا ڈیزل جو ہے وہ زراعت جو ہے وہ کاشتکار افورڈ ہی نہیں کر سکتے. تو آج ہی ان موضوعات پر بات ہو رہی تھی. بدقسمتی سے ہماری یہ جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس کی توجہ اس وقت پوری ایڈمنسٹریشن کی عمران خان ہے. وہ اتنے خائف ہو گئے عمران خان سے، ان کو فوبیا ہو گیا ہے. چوئی صاحب آپ کا سوال ہے. جی شاہ محمود صاحب جی، بات یہ ہے کہ ایک تو بڑی خبر تو یہ ہے کہ آپ جو ہیں، آپ کا سیاسی اور عوامی سطح پر عمران خان کی قیادت میں پی ٹی آئی کا سیاسی اور عوامی سطح پر مقابلہ کسی کے بس میں نہیں رہا. اب آپ کے 3 ایشوز ہیں. آپ چاہتے ہیں جلدی الیکشن ہو، فری فیئر امپارشل ہو، اور اس کے ذریعے لوگوں کے ووٹوں کے ذریعے پاور میں آئے. اس میں آپ کے لیے سب سے بڑی رکاوٹ ہے جو یہ لوگ آپ نے الاؤ کیا، ان کو بیک ڈور سازشوں کے ذریعے اقتدار حاصل کرنے کا موقع وہ انہوں نے حاصل کر لیا. اس کی ہم تفصیل میں جاتے نہیں ہیں. تو وہ ان کو کوئی دلچسپی نہیں، نہ 18 اگست 2023 سے پہلے، نہ 1 سال اس کے بعد بھی، کیونکہ جب لوگوں نے ووٹ ہی ان کو نہیں دینا. جو وہاں ان کے ساتھ حشر ہوا ہے کراچی میں، جدھر آپ کا امیدوار تک جو ہے ہمیں تو اس کا بھی نہیں پتا تھا. تو جو حالات ہیں ان کے، تو اب جن قوتوں نے آپ کو الیکشن دینے تھے، آپ کا اب ہمارے علم میں آپ کا ان کے ساتھ کوئی میننگ فل ڈائلاگ نہیں ہوا. یہ جو ڈیڈ لاک ہے، یہ سٹیلمنٹ ہے جو ملک اس وقت پلنج کر گیا بدترین کرائسس میں، اس سے نکلنے کا آپ صدر مملکت سے، چیف جسٹس پاکستان سے، یا کس سے ایک رول کی توقع کر رہے ہیں؟ اٹ کین ناٹ ورک لائک دس. جی دیکھیے، آپ بجا کہہ رہے ہیں اس وقت جو ہے اس کی شدت ہے، اس پہ بتا کروں گا. اور کہ عمران خان صاحب کی جو اس وقت مقبولیت ہے وہ کوئی جماعت اس کو چھو نہیں پا رہی، نزدیک نہیں ہے. آپ نے کراچی میں کہا کہ 15 جماعتیں ایک طرف تھیں. بڑا انٹرسٹنگ تھا، این کیو ایم کا کیمپ لگا ہوا تھا اور اس میں 15 جھنڈے لہرا رہے تھے، اور دوسری طرف تنہا پی ٹی آئی کا جھنڈا تھا. کیمپ میں لوگ پی ٹی آئی کے کیمپ میں کھڑے تھے، اور این کیو ایم کو یقین نہیں آ رہا. میری اطلاع کے مطابق جو بعد میں انہوں نے پوسٹ مارٹم کیا ہے، آپس میں جو ہے ان کی قیادت آپس میں الجھ پڑی ہے کہ اتنی ہم آؤٹ آف ٹچ ہو گئے. اور مجھے یاد ہے جب این کیو ایم سے مذاکرات ہو رہے تھے، میں نے ان کی خدمت میں عرض کی تھی کہ 3.5 سال آپ سندھ اسمبلی میں اپنا پیپلز پارٹی کو کوستے رہے ہیں. اب آپ نے ان کے ساتھ معاہدہ کر لیا، وہ معاہدہ بھی پورا نہیں ہو رہا. تو آپ نے تو اپنی سیاسی موت کے پروانے پر خود دستخط کیے ہیں. یہ صورتحال ہے. پنجاب کی صورتحال آپ نے پہلے دیکھ لی، ضمنی الیکشنز میں آپ نے دیکھ لیا کہ نون برسر اقتدار تھی اور وہاں پیپلز پارٹی کا سندھ میں اقتدار ہے، اور آپ نے دیکھا کہ لوگوں نے بلے پہ مہرے لگائی. اب سوال یہ ہے کہ اس سے ہم کیسے نکلیں. صدر پاکستان کا آپ کی نظر سے ایک بیان گزرا ہوگا، انہوں نے کہا تھا کہ میں اس میں ایک کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو اور دیگر حضرات کو
कायल करूं कि मुल्क को इस मुश्किल से निकाले। देखिए, हम जानबदारी से समझते हैं हुकूमत जो इस वक्त है उनके पास हल नहीं है। देखिए, एक यूनिटी ऑफ कमांड नहीं है, मुख्तलिफ जमातें हैं, लीडरशिप मुख्तलिफ है, इनके बयानिए मुख्तलिफ हैं, इनके सिंबल मुख्तलिफ हैं, इनके झंडे मुख्तलिफ हैं, इनका सियासी फलसफा मुख्तलिफ है, इनके इंतखाबी निशानात मुख्तलिफ है, तो ये यकसा कैसे रहेंगे? लेकिन शाह साहब, ये तो इमरान है। लेकिन इसमें तो अब इलेक्शन की मांग आपकी है, तो अब आपके पास दो स्ट्रैटेजीज हैं, आपकी जमात के अंदर भी मुख्तलिफ राय है। एक कहते हैं कि जी जिस तरह से, जिस मोमेंटम से हम जा रहे हैं, बिल्कुल इसी तरीके से हमें ऑल फोर, जिसे कहते हैं फिफ्थ गियर में अपनी इस कैंपेन को, अपने इस मुतालबे को रखना चाहिए। दूसरा कैंप कहता है जी कि थोड़ा सा टैक्टिकल रिट्रीट कर लें, थोड़ा सा पीछे हट जाएं, फिर दोबारा और तरीकों से बातचीत करके। ये राय मुख्तलिफ है आपकी जमात के अंदर? नहीं, मैं इसको वजाहत कर दूं। हमारी पार्टी में एक राय है, और वो राय ये है कि वाहिद हल मुल्क को इस क्राइसिस से निकालने का वो है इंतखाबात। तरीकेकार पे इख्तिलाफ है सर, वो राय तो एक ही है। मैं अर्ज करता हूँ जी। देखिए, अब एक जो इकोनॉमिस्ट है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के, वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान के जो इकोनॉमिक क्राइसिस है उसमें जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है और अनसर्टेनिटी है, वो भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर रही है। इस वक्त मुल्क में इन्वेस्टमेंट्स नहीं हो रही, तकरीबन इकोनॉमिक लॉकडाउन हो चुका है। आप देखें कि आपकी सीमेंट की जो खपत है वो गिर गई है, हत्ता कि पेट्रोलियम कंजम्पशन गिर गई है। आपकी मुख्तलिफ चीजें जो हैं, जो हमारी लोकल पर्सन है उसकी खपत गिर गई है, बिकॉज ना इन्वेस्टमेंट हो रही है, ना लोग कोई फैसला कर पा रहे हैं क्या होगा। रुपए पर दबाव था, ये कहने चले कि जी हमें कतर से पैसे मिल जाएंगे। इन सूरत हाल में सर इलेक्शन कैसे लेंगे? सवाल तुम्हारा वो है ना कि ये तो ऑब्वियस, ये तो स्टेटेड फैक्ट है। हाँ, है तो सही, लेकिन उधर तक पहुंचना कैसे सर? इस पे राय मुख्तलिफ है, इस पे तरीकेकार क्या है? कोई बैठने को तैयार नहीं, कोई किसी पे ट्रस्ट नहीं, तो अगला रास्ता क्या है फिर? ये सवाल था। देखिए, अगला रास्ता, देखिए इनको मौका मिला, ये तकरीबन 5वें माह में है अपनी हुकूमत के। अगर लोगों को इन पर जरा भी एतमाद होता कि ये इनके पास कोई एक्शन प्लान है या ये कोई रिकवरी कर सकते हैं, वो नहीं कर पाए। लोग पहले तो इनके 3 चेहरे देख के लोग परेशान हो गए, और हमसे लोग, जब हम पहले हल्कों में जाते थे जानबदारी से, तो हमें लोग सवाल करते थे महंगाई का। अब हम जब जाते हैं तो लोग कहते हैं हम आपके बारे में सवाल करते थे जो इन 4 माह में इन्होंने कर दिया है, तो हम तो अब हमें तो वो आपका दौर बेहतर दिखाई दे रहा था। इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही थी, इन्वेस्टमेंट हो रही थी। जी शाह साहब, बाजार। अच्छा शाह साहब, ये मैंने सवाल किया था, शायद वो आवाज दरमियान में थोड़ी सी कम्युनिकेशन ठीक नहीं रही। ये जो फवाद चौधरी का एक बयान आपकी नजर से गुजरा है, वो ये कह रहे हैं कि वफाकी हुकूमत हमारे ऊपर बदमाशी कर रही है, हमारी पार्टी के ऊपर, और हमारे कारकुनान हैं वो नाखुश हैं, और हमारी सूबाई हुकूमतें केपी और पंजाब खामोशी से बैठी हुई हैं। और देखिए, वो इसलिए कि वफाकी हुकूमत जो है वो जिधर पर्चे कर रही है। अब आप देखिए, जो कुछ शहबाज गिल के साथ हुआ है, किसी महज़ब माशरे में ऐसा हो सकता है? चलिए, आप उनके लॉजेस में छापा मारने गए, उनको ले गए साथ, क्या उसको एक खास चैनल के कैमरे को वहां ले जाना जरूरी, खास उसको कवरेज के लिए लेके गए? ये क्या कर रहे हैं? अगर आपने इन्वेस्टिगेशन करनी थी उसका एक और तरीका है, या आपने उसको पब्लिसिटी देनी है, नहीं उन्होंने बेइज्जती करनी है, ह्यूमिलिएट करना है लोगों को। जी, ह्यूमिलिएट करना है किसी को, ये तो कोई तरीका नहीं है। देखिए, गवर्नमेंट इस वक्त गवर्नेंस नहीं कर रही। मैंने 2 सवाल करने हैं। जी जो ऐसा करे प्लीज सवाल। अच्छा, वो बात कर लेना क्या सर? अच्छा, ओके जी, मैं कर रहा था कि गवर्नमेंट जो है वो गवर्नेंस नहीं कर रही, ह्यूमन राइट्स की सख्त वायलेशन हो रही है, इकोनॉमिक क्राइसिस नहीं हल हो रहा, इन्फ्लेशन एक्सेलरेट कर रही है, मीडिया पर हम पे कैसे। आप बताइए, आज जो एंकर्स के साथ हुआ है,
آج جو ARY کے ساتھ ہوا ہے, آج جو بول ٹیلی ویژن کے ساتھ ہوا ہے, آپ لوگوں کا گناہ کیا ہے کہ آپ ایک پوائنٹ آف ویو دینا چاہ رہے ہیں اور جو لوگ سننا چاہ رہے ہیں اس وقت ARY کی مقبولیت کیوں زیادہ ہے؟ اس لیے کہ لوگ آپ کو دیکھنا چاہ رہے ہیں, لوگ آپ کو سنتے ہیں. ہم تو کنٹرول نہیں کر سکتے لوگ کون سا چینل, لوگ خود سوئچ کرتے ہیں. آپ نے آف ایئر کر دیا, کیا خیال ہے لوگ ARY نہیں دیکھ رہے؟ کیا خیال ہے لوگ ڈش کے ذریعے دیکھ رہے ہیں, لوگ بہت ذرائع سے دیکھ رہے ہیں؟ آج کے زمانے میں اس قسم کی حرکتیں کرنا مطلب ہے کہاں کی انسانیت ہے اور کہاں کی جمہوریت ہے؟ جمہوریت میں ایسا ہوتا ہے؟ آئی ایم سوری ٹو سے یہ حکومت پستائیت کا ایک نئی حد کو چھو رہی ہے اور لوگ ان سے متنفر ہو چکے ہیں, اور انتخابات جو ضمنی ہو رہے ہیں وہ اس کا آئینہ ہے. جی چوئی صاحب. مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب, ہم کیا دیکھ رہے ہیں؟ یونائٹڈ نیشن اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے عمران خان کے اوپر دہشت گردی کے پرچے پر نہ صرف ان کا نوٹس لیا ہے, تشویش ظاہر کی ہے, بلکہ انہوں نے کہا کہ ہم دیکھیں گے کہ کیا اس کی, اور پوری دنیا کا میڈیا, پوری دنیا کے آبزرور, پوری دنیا کے ہیومن رائٹس باڈیز وہ ARY اور دوسرے چینل اور صحافیوں پر اور لوگوں پر ظلم کے خلاف آواز اٹھ رہی ہے اور پاکستان کی جاگرسائی ہو رہی ہے, اور عمران خان کے اوپر یعنی جعلی پرچوں کے اوپر پورے دنیا میں پاکستان کی جاگرسائی ہو رہی ہے. واٹ از گوئنگ آن؟ آپ 184(3) کے تحت PTI اتنی بڑی پارٹی ہے, سپریم کورٹ میں نہیں جا رہی کہ یہ ہم پاکستان کو کس طرح ذلیل و خوار کرانا چاہتے ہیں. جی صاحب, عرض یہ ہے, ایک اردو کی ایک کہاوت ہے کہ نادان دوست سے دانا دشمن بہتر ہے. یہ جو انہوں نے FIR کاٹی ہے اور یہ جو انہوں نے ARY کو اور بول کی بندش کی ہے, اس سے, اور جو عمران خان پہ دہشت گردی کا مقدمہ قائم کیا ہے, اس نے تو ان کو, عمران خان کو جو انٹرنیشنل ہیڈ لائن وہ شاید چاہتے بھی تو نہ مل سکتی تھی. ہر ٹیلی ویژن چینل پر, ہر میجر جو انٹرنیشنل نیوز پیپر ہے, ان کی سرخیوں پہ عمران خان ہے. یہ کون سی کس سمجھدار بندے نے کو یہ مشورہ دیا تھا؟ یہ تو بالکل میں سمجھتا ہوں پگلاہٹ اور بوکھلاہٹ ہے جس کا مظاہرہ یہ کر رہی ہیں. چلیں, بہت شکریہ. شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ابھی ہم بریک پر جائیں گے, جب واپس